बढ़े हुए वज़न और लटके हुए पेट से लोग बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अब लोगों की दो तरह की परेशानियां हैं। एक तो वो लोग हैं जो कहते हैं कि हम खाते बहुत कम हैं, लेकिन उसके बावजूद ना वज़न कम हो रहा है और ना पेट कम हो रहा है। और दूसरे उसमें वो लोग हैं जो कहते हैं कि हमसे भूख कंट्रोल ही नहीं होती, हमारा दिल करता है कि हम खाए जाएं तो हम क्या करें, हमें समझ ही नहीं आती। तो आज की वीडियो में मैं इन दोनों राज़ों से पर्दा उठाने वाला हूँ कि अगर कम खाने के बावजूद भी वज़न कम नहीं हो रहा तो ऐसा क्यों है, और दूसरा, आप अपनी भूख को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं ताकि आप स्लिम एंड स्मार्ट हो जाएं। ये मेरे हाथ में एक बलून है, इसमें मैंने हवा भरी है। तो इसका साइज़ देखें, ये पहले बिल्कुल पिचका हुआ था, अब इसका इतना साइज़ हो गया है। आप देखें अब इसका साइज़ कितना बड़ा हो गया। इसमें मैंने मज़ीद हवा भरी है तो ये मज़ीद बड़ा हो गया है। अब यही मिसाल हमारे मैदा की है। हमारा मैदा जो है वो बिल्कुल हमारा मैदा बिल्कुल इतने साइज़ का, यहाँ पे एक इस साइज़ का होता है। अब जब हम इसमें ज़्यादा खाना डालते हैं, जिस तरह मैंने इस गुब्बारे में ज़्यादा हवा डाली तो ये ज़्यादा बड़ा हो गया। हमारा मैदे के अंदर भी इलास्टिसिटी होती है, लचक होती है। जितना खाना हम इसमें डालते जाते हैं ये हमारा मैदा बढ़ता जाता है और हमारा पेट लटकना शुरू हो जाता है। अब ऐसा क्यों होता है? शुरू में तो लोगों को अगर खाना बहुत मज़े का हो तो अक्सर लोग कहते हैं कि पेट तो भर गया लेकिन दिल नहीं भरा, तो वो थोड़ा सा और खा लेते हैं। या दोस्तों की किसी महफिल में हैं या पार्टी में हैं, शादी ब्याह में हैं, तो लोग वो ज़्यादा खाना खाने की कोशिश करते हैं। हमारे हाँ लंगर बहुत ज़्यादा तकसीम होता है तो लोग वो ख़त्म पे जाते हैं, लंगर खाने जाते हैं तो लोग वो प्लेटें भर भर के वो खा रहे होते हैं। तो अब आप जितना खाना मैदे में डालते जाएंगे, मैदा उसमें क्योंकि लचक होती है वो उतना फैलता जाएगा, उतना वो आपका पेट लटकता जाएगा। अब एक मिसाल बनी हुई है कि अगर लंगर मुफ्त का था तो मैदा तो अपना था। तो अब इसका हल क्या है हमारे पास? तो पहले तो हम उन लोगों की बात कर लेते हैं जो कहते हैं कि जी हम खाते ही बहुत कम हैं, और बहुत कम खाने के बावजूद हमारा पेट भी बढ़ रहा है, वज़न भी बढ़ रहा है। तो ऐसा क्यों होता है? आपने कभी अपने घर में कोई मज़दूर मिस्त्री लगवाए हों, उनसे कोई घर की कंस्ट्रक्शन या कोई भी आपने लेबर वर्क उनसे करवाया हो। अगर आप एक मज़दूर को दिन के वक्त खाना देते हैं, आप उसको 6 रोटियां भी दे दें तो वो 6 की 6 रोटियां खा जाता है। और उसके बावजूद आप वो देखें कि वो मज़दूर बिल्कुल स्लिम एंड स्मार्ट होता है, उसकी बॉडी पे, उसके जिस्म पे कोई चर्बी नहीं होती, बिल्कुल उसका मैदा भी, पेट भी बिल्कुल फ्लैट होता है। तो ऐसा क्यों है? वो तो 6 रोटियां खा रहा है। आप कह रहे हैं कि हम तो जी आधी रोटी सुबह खाते हैं, आधी रोटी शाम में खाते हैं, उसके बावजूद हमारा वज़न बढ़ना शुरू हो गया। अब देखें, समझें इसको। अब मज़दूर ने 6 रोटियां खाई, उसके बावजूद वो स्लिम एंड स्मार्ट है, उसके जिस्म पे कोई चर्बी नहीं। क्यों? उसने 6 रोटियां खाई तो उसने 6 रोटियों का काम भी किया है। उसका काम ऐसा है, उसमें उसने वज़न उठाना है, उसने पूरा दिन लेबर करनी है। तो अब वो जितना खाना उसने खाया है वो उसको एनर्जी में कन्वर्ट हो के वो यूटिलाइज हो गया, इस्तेमाल हो गया है उसके जिस्म में। वो बचा ही नहीं है जो कि उसके जिस्म में चर्बी बन के तो जमा हो जाए और उसका पेट लटकना शुरू हो जाए। अब दूसरी तरफ जो बंदे कह रहे हैं कि हम जी सुबह आधी रोटी खाते हैं, शाम को आधी रोटी खाते हैं, हम तो बहुत कम खाते हैं। अब उन लोगों को अपनी जो डेली रूटीन है उसको देखना होगा कि उनका लाइफस्टाइल कैसा है। हमारे इधर अब जब से ये मशीन्स आ गई हैं, अल्लामा इकबाल साहब ने फरमाया था, है दिल के लिए मौत मशीनों की हुकूमत, लेकिन मैं इसको ऐसे बोलता हूँ कि है इंसान के लिए मौत मशीनों की हुकूमत। सडेंटरी लाइफस्टाइल है। देखें, लोग उठते ही नहीं हैं, रिमोट कंट्रोल के साथ वो बस बैठ के तो टीवी के चैनल चेंज करते रहते हैं, पंखे रिमोट कंट्रोल के हैं, एसी लगाना है तो वो उधर ही बैठे हुए रिमोट कंट्रोल से उन्होंने लगा लेना है, एसी वाले कमरे से निकल के एसी वाली कार में बैठ जाना है या मोटरसाइकिल पे आपने बैठ जाना है। पैदल चलना नहीं है, कोई मेहनत मशक्क़त करनी नहीं है। अगर किसी ने यहाँ से तंदूर से रोटियाँ भी लेनी चाहिए तो वो भी मोटरसाइकिल को किक लगाता और बाइक पे जाके वो रोटियां लेके आता है।
تو سین یہ ہے کہ جو آدھی روٹی آپ نے کھائی صبح اور آدھی شام میں، پورے دن میں آپ نے ایک کھائی، تو آپ نے وہ ایک کا بھی کام نہیں کیا۔ جب آپ نے حرکت ہی نہیں کی، کوئی ایکسرسائز نہیں کی، کوئی جسمانی مشقت نہیں کی، تو وہ جو ایک روٹی ہے اس میں بھی ہو سکتا ہے آپ کے جسم کو زندہ رہنے کے لیے، میٹابولزم کے لیے صرف آدھی کی ضرورت ہو، تو باقی جو آدھی ہے وہ آپ کے جسم میں چربی بن کر آپ کے پیٹ کے گرد وہ جمع ہو جائے گی، سٹور ہو جائے گی باقی انرجی، اور آپ کا پیٹ بھی بڑھنا شروع ہوگا اور آپ کا وزن بھی بڑھنا شروع ہوگا۔ تو آپ سب سے پہلے اپنی روٹین کو ٹھیک کیجئے، کام کاج میں آئیے اور محنت مشقت کیجئے۔ اب دوسری طرف آتے ہیں وہ لوگ جو کہتے ہیں جی کہ ہم سے بھوک کنٹرول ہی نہیں ہوتی، ہم کیا کریں، ہم نہیں کر سکتے، فاقہ نہیں کر سکتے، ڈائٹنگ نہیں کر سکتے، تو ہم کیا کریں؟ اچھا، یہ سین کیا ہوتا ہے؟ جیسے میں نے غبارے میں آپ کو تھوڑی سی ہوا بھر کے بتائی تو اتنا سائز ہو گیا، زیادہ ہوا بھری تو اس کا سائز اور بڑا ہو گیا، اور ہوا بھری تو اور زیادہ ہو گیا۔ اسی طرح ہمارا معدہ بھی وہ آہستہ آہستہ جب ہم اس کو کھانے کی عادت ڈالتے ہیں تو وہ بڑھتا جاتا ہے۔ ہمارے دماغ کے اندر ایک سنٹر ہوتا ہے جس کو ہم ہنگر سنٹر بولتے ہیں، یعنی کہ فوڈ سنٹر، وہ ہماری خوراک کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس کو ہم کہتے ہیں ہائپو تھیلامس۔ ہائپو تھیلامس میں کچھ سیلز ہوتے ہیں جو کہ ہماری بھوک کو، جب ہمیں بھوک لگتی ہے تو وہ تھوڑے سے ٹریگر ہوتے ہیں اور ہمارا دل کرتا ہے کہ ہم کچھ کھائیں۔ اب جو لوگ اوور ایٹنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں، آہستہ آہستہ زیادہ کھانا شروع کر دیتے ہیں، تو وہ جو برین کے اندر، دماغ کے اندر جو سنٹر ہے وہ ڈی سینسیٹائز ہونا شروع ہو جاتا ہے، اس کی جو سینس ہے وہ خراب ہونی شروع ہو جاتی ہے، اور اس طرح وہ پھر ہمیں بتاتا ہی نہیں ہے کہ بس کر دو، ہم کھاتے جاتے ہیں کھاتے جاتے ہیں اور ہم کھاتے جاتے ہیں۔ تو اب دیکھیں رب تعالیٰ کی کتنی کرم نوازی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر 1 مہینہ روزہ، رمضان کے روزے فرض کر دیے کہ ہر صورت ہر مسلمان نے رکھنے ہیں۔ جب ہم روزہ رکھتے ہیں، سحری کرتے ہیں، اور پھر شام میں ہم مغرب کے وقت افطار کرتے ہیں، تو یہ تقریباً کوئی 14 سے 15 گھنٹے کا ایک وقفہ بن جاتا ہے جس میں ہم اپنے معدہ کو، اپنی آنتوں کو ہم ریسٹ دیتے ہیں۔ جب ہم اپنے معدہ کو ریسٹ دیتے ہیں، اس میں خوراک نہیں ڈالتے، تو جو ہمارا فوڈ سنٹر ہے، جو اوپر دماغ کے اندر ہمارا ہنگر سنٹر ہے، جو ڈی سینسیٹائز ہو گیا تھا اوور ایٹنگ سے، زیادہ کھانے سے، آہستہ آہستہ وہ اپنے دوبارہ فنکشن، اپنے کام کرنے کے قابل ہونا شروع ہو جاتا ہے، آہستہ آہستہ سے وہ سینسیٹائز ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور اگر اسی طرح ہم چند روزے ہی، یعنی کہ ہم 1 ہفتہ ہی اگر روزے رکھتے ہیں، تو وہ دوبارہ سے ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے اور ہماری جو بھوک کھانے کی طلب ہے اس کو وہ کم کر دیتا ہے۔ اب اندازہ کیجئے جو رمضان کے روزے ہیں، یہ صرف ہماری اسلامی مذہبی یا روحانی عبادت ہی نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارے جسم کے لیے بھی ایک ایسی زبردست ڈینٹنگ پینٹنگ ہے کہ ہمارے جسم کو جتنے بھی جو سسٹم ڈسٹرب ہوئے ہوتے ہیں، اس روزہ رکھنے سے، اس بھوک اور پیاس کو کاٹنے سے ہمارا وہ جسم ہے وہ اس کے فنکشن ٹھیک ہونے شروع ہو جاتے ہیں، ہمارے جسم کے سیلز ٹھیک ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ جیسے یہ ابھی میں نے صرف ایک جو بھوک کا جو سنٹر ہے، ہنگر سنٹر ہے، اس کے ٹھیک ہونے کا بتایا، اس کے علاوہ بے شمار اس کے فوائد ہیں۔ بس شرط یہ ہے کہ آپ افطاری کو افطاری سمجھ کر کھائیں، دعوت ولیمہ سمجھ کر مت کھائیں۔ ویسے بھی کھانا کم کھانا ہمارے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ کم کھائیے اور اپنے سارے کام اپنے ہاتھ سے خود کیجئے تاکہ آپ فٹ رہیں۔ ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے، میں نے ڈائٹ پلان پہ ایک علیحدہ سے ویڈیو بنائی ہوئی ہے کہ آپ نے کون سی خوراک کھانی ہے، افطار میں اور سحر میں آپ کیسا کھانا کھائیے تاکہ آپ کے جسم پہ چربی نہ بنے، بلکہ جو چربی آپ کے پیٹ پہ جمع ہوئی ہے وہ بھی پگھل کر آپ بالکل سلم اینڈ سمارٹ ہو جائیں، اور اس عید پہ آپ لوگوں کو سرپرائز کیجئے۔ نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک دے دوں گا، تو آپ اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے گا تاکہ آپ کو خوراک کی سمجھ آ جائے، آپ نے کیا کھانا ہے اور کیا نہیں کھانا۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو سکے۔ تو دیکھتے رہیے میرے یوٹیوب چینل کو تاکہ آپ کو ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔